क्या वाकई इस बीमारी का इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है? इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं एक दफा फिर गुजारिश करूंगा कि मेरे इस वीलॉग को किसी भी सियासी तनाजुर में ना देखा जाए और ना लिया जाए। मेरे इस वीलॉग का मकसद हरगिज कोई सियासी तौर पे किसी को तनकीद नहीं करना या किसी के बयान की कोई नफी करना है। ये याद रखिएगा कि मेडिसिन में, मेडिकल फील्ड में इलाज कहां से इलाज हो, किससे इलाज हो, कौन सा इलाज हो, इसका हतमी फैसला मरीज खुद करता है। मेडिकल एथिक्स ये मरीज को इख्तियार देते हैं कि हम कहते हैं कि जी आपको सर्जरी भी चाहिए, आपको मेडिसिन भी चाहिए, उसको समझा देते हैं। इसके बाद इस मोड ऑफ ट्रीटमेंट पे जाएगा, वो आखिरी फैसला वो मरीज का होता है और मरीज का होना चाहिए। तो अगर कोई मरीज, कोई पेशेंट किसी भी बीमारी का, चाहे ब्लड प्रेशर है, शुगर है, दिल की बीमारी है, गुर्दों की बीमारी है, जिगर की तब्दीली है, कुछ भी है, अगर वो उसका इलाज जहां से भी करना चाहे, जिस इंस्टीट्यूशन से भी करना चाहे, जिस डॉक्टर से भी करना चाहे, जिस मुल्क से भी करना चाहे, ये उसकी अपनी विल है और ये उसकी अपनी मर्जी है और इस पे कोई कदगन नहीं होनी चाहिए और नहीं इस पे कोई तनकीद करनी चाहिए। लेकिन हकीकत ये है कि हाइपर पैराथायराइडिज्म या पैराथायराइड एडिनोमास ये कोई नई बीमारी नहीं है। ये जब हम मेडिकल स्टूडेंट्स थे 1981, 83, 87 तक, उस वक्त भी जब हम सर्जिकल क्लासेस लेते थे या ईएनटी की क्लासेस में जाते थे प्रैक्टिकल में, तो कभी न कभार ये केस आ जाते थे। इसी तरह जब फिर हम हाउस जॉब करते थे, फिर भी ये केसेस हमने देखे। हम ट्रेनिंग ली या क्लिनिकली, ये केसेस ऐसे नहीं है कि ये अभी पैदा हुए। पैराथायराइड एडिनोमा एक नोन एंटिटी है और इसकी सर्जरीज होती रही है। पाकिस्तान के हर शहर में और हर बड़े हॉस्पिटल में अल्हम्दुलिल्लाह इसकी सर्जरीज होती रही हैं। जनरल सर्जन्स ने भी इसकी सर्जरी की है और करते रहे हैं। अब इसके ईएनटी सर्जन्स के पास, नेक सर्जन्स के पास, अभी तो एंडोक्राइन सर्जिकल एक अलग सी फील्ड है, तो ये सर्जरीज होती हैं। इसकी तशखीस भी पाकिस्तान में भी होती है और पाकिस्तान में जब आप फेलोशिप करते हैं, मसलन कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन से जब आप एफसीपीएस मेडिसिन करते हैं, तो उसके बाद एक सुपर स्पेशलिटी करते हैं एफसीपीएस एंडोक्राइनोलॉजी, और ये एंडोक्राइनोलॉजी का ये अहम कंपोनेंट है। और इसके तशखीस के जितने भी तरीके हैं, जितने भी मैंने कहा कि लेबोरेटरी लेवल्स हैं या स्कैन्स हैं या बायोप्सीज हैं, सब पाकिस्तान में मुमकिन है और होते हैं। इसके सर्जरीज भी, हाँ, इसकी जो नई कुछ टेक्निक्स होंगी, मिनिमल सर्जरीज या कुछ और टेक्निक्स, रोबोटिक टेक्निक्स, वो हो सकता है कि पाकिस्तान में हर सेंटर में मौजूद ना हो, या अगर हो तो वो जरा थोड़े से पुराने वर्जन हो, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। लेकिन इसका इलाज पाकिस्तान में है, मुमकिन है। और अगर खुदा न ख्वास्ता आपको या आपके किसी अजीज रिश्तेदार को या आपके किसी दोस्त को या आपके किसी जानने वाले को पैराथायराइड एडिनोमा की तशखीस हो जाती है, तो ये तसल्ली रखिएगा कि पाकिस्तान में इसका बेहतरीन और इसका मुकम्मल इलाज मौजूद है और तकरीबन तमाम बड़े शहरों में इसका इलाज मौजूद है। और पाकिस्तान में बहुत सारे सर्जन्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह जिनकी ये एक्सपर्टी है कि वो थायराइड ग्लैंड और पैराथायराइड ग्लैंड में एक्सपर्टी रखते हैं और इनके
ریزلٹس، ان کے سرجری کے ریزلٹس دنیا کے کسی بھی سینٹر کے ساتھ، کسی بھی ہاسپٹل کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ بات ذہن سے نکال لیجئے گا کہ اس کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے، اس کا علاج پاکستان میں ممکن ہے، لیکن ہاں اگر کوئی منیمل انویزو سرجری ہے یا کوئی لیٹسٹ ٹیکنیکس ہے جو کہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، باقی کئی سینٹرز میں، ملکوں میں، تو یہ اور بات ہے، کیونکہ سرجری کے بھی مختلف ٹیکنیکس ہیں، اس کے بھی مختلف اکوپمنٹس ہیں، اس کے بھی مختلف پروٹوکالز ہیں۔ تو ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی پروٹوکالز ہوں، کچھ ایسے اکوپمنٹ ہوں، کچھ ایسے مشینز ہوں جو کہ بہت ہی ایڈوانس ہو، اور جو منیمل انویزو سرجری ہو، یا جس میں ایسا ہو کہ کوئی سکار مارنا ہے یا کوئی اور ایسی وجہ ہو، تو یہ ممکن ہے، اور یہ ضروری ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان میں نہ ہو، لیکن بائی اینڈ لارج پاکستان میں اس کا علاج ممکن ہے۔ تو خدا نخواستہ اگر آپ میں سے کسی کو یا آپ کے کسی جاننے والے کو اس کی تشخیص ہوتی ہے تو آپ خفا مت ہوئیے گا، اور آپ یہ نہ سوچیے گا کہ اس کے علاج کا یہاں ممکن نہیں ہے اور باہر جانے کے میرے پاس وسائل نہیں ہے۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ اس کی سرجری یہ پبلک ہاسپٹل میں بھی ہوتی ہے، گورنمنٹ ہاسپٹلز میں بھی ہوتی ہے، اور پرائیویٹ سرجریز بھی ہوتی ہے۔ تو اپنے نظام پہ اعتماد رکھیے گا، اور اس کی سرجریز یہاں ممکن ہے، لیکن پھر یہ بولتا ہوں کہ کسی بھی مریض کا یہ بنیادی حق ہے، اور یہ اس کا ذاتی فیصلہ ہے کہ وہ اپنا علاج، چاہے جس بھی بیماری کا علاج ہو، وہ کہاں سے بھی، جہاں سے بھی کرنا چاہے، وہ آزاد ہے۔ تو ایک دفعہ پھر آج کے ویلاگ میں امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پیراتائرائڈ ایڈینوما، پیراتائرائڈ کی بیماری کے بارے میں ایک جو لازمی جانکاری تھی وہ مل گئی ہوگی، آپ کا ایک کانسیپٹ آ چکا ہوگا، اور جتنے بھی سوالات تھے ان کا جواب دینے کی میں نے کوشش کی آسان الفاظ میں، کہ آپ کو سمجھ بھی آ جائے، اور اس سے جو خوف ہوتا ہے وہ خوف بھی آپ سے دور ہو جائے۔ میں یہاں پہ اینڈ کروں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ کو بھی صحت اور زندگی اور ایمان نصیب کرے، اور آپ کو، آپ کے عزیز رشتہ داروں کو، اور تمام مسلمانوں کو، بلکہ تمام انسانوں کو اللہ اس طرح کی بیماریوں سے محفوظ رکھے۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔